बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हम लोग हर वक्त इस तलाश में रहते हैं कि हमें हक़ और सच बात का पता चले, हकीकत हमारे सामने आ जाए और जो गलत है, जो झूठ है, उससे हम बचे रहें। नाज़रीन, मेनली हमारी कोशिश उस वक्त होती है जब बच्चों के रिश्ते करते वक्त इंसान बड़ा परेशान रहता है कि जिन लोगों के साथ बातचीत चल रही है, जिनके घर से बेटी लेके आनी है या जिनके घर में बेटी देनी है, वो लोग कैसे हैं। नाज़रीन, ये होती है हक़ और बातिल। हक़ से मुराद ये है कि हर बंदा अपनी तारीफ़ तो करता ही है, हर बंदा ये कहता है कि मैं सबसे अच्छा हूँ या मैं वादा निभाने वाला हूँ, हम लोग बहुत टेक केयर करने वाले हैं, मोहब्बत और इज़्ज़त करने वाले हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहतर जानता है कि कौन बंदा कैसा है। यही होता है कि चंद माह के बाद, रिश्ता करने के बाद, जब हक़ और सच सामने आ जाता है तो इख्तलाफात पैदा हो जाते हैं, जिससे लड़ाई झगड़े और बात कहीं से कहीं अदालतों तक पहुंच जाती है। खाली ये बात नाज़रीन रिश्ता करने में नहीं है। बहुत सारे मर्द हजरात, ख़वातीन जब कोई कारोबारी डील कर रहे होते हैं, यानी जो कारोबारी ताल्लुकात होते हैं, वो तमाम अपने रिश्तेदारों के साथ नहीं होते, वो तमाम गैर लोगों के साथ होते हैं, ख्वाह वो अपने शहर के हों, अपने मुल्क के हों या दूसरे मुल्क के हों। ये सारा ट्रस्ट का मामला है, यानी एतबार का मामला है। इसमें इंसान बहुत रिस्क लेता है। लेकिन नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हर वक्त दुआ करते रहना चाहिए कि या अल्लाह, तू हक़ और सच जानने वाला है, तू हमें भी जानता है, तू दूसरे लोगों को भी जानता है। या अल्लाह, हमें हक़ और सच के साथ सामने रखना, अगले के हक़ और सच को हमारे सामने रखना, और हमें अगर कोई झूठ और कोई बातिल है तो उससे बचाए रखना। नाज़रीन, जो लोग डॉक्टर इसरार अहमद साहब को सुनते हैं, वो एक अरसे से जानते हैं कि डॉक्टर इसरार अहमद साहब एक ख़ास दुआ करते हैं हर अपने बयान से पहले। बहुत सारे लोगों ने शायद कोशिश की होगी जानने की, तो मैंने सोचा आप लोगों को बताऊं कि वो दुआ बड़ी ही ख़ास है। इस दुआ का ही असर देख लीजिए कि डॉक्टर इसरार अहमद साहब ने जो कुछ भी अपने बयान में फ़रमाया, उसमें ज़्यादा हक़ और सच ही होता था। डॉक्टर इसरार अहमद साहब ने जिस बंदे के बारे में जो भी कोई बात की, ख्वाह वो किसी के कैरेक्टर के लिहाज से या कोई मुस्तकबिल की कोई अगर ख़बर किसी किस्म की जैसे होती है कि बताया कि ये बंदा क्या ख्याल रखता है या इसके अगले अज़ाइम क्या हैं, तो वो सारी की सारी बातें सच हुई। डॉक्टर इसरार अहमद साहब ने हमेशा बड़े दलील के साथ, हक़ और सच के साथ इस्लाम की तबलीग की, और तमाम के तमाम उनके बयान, कोई भी फ़िरका पाकिस्तान में उनके ख़िलाफ़ बात नहीं करता। डॉक्टर इसरार अहमद साहब की एक दुआ है जो हमेशा वो हर अपने बयान से पहले करते थे। ज़रा आप भी सुन लीजिए, आपको भी याद आ जाए। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। जी नाज़रीन, आपने ये दुआ सुनी। अब ये देखिए उस दुआ में क्या इरशाद फरमाया गया है। ये दुआ सूरा अल बकरा की आयत नंबर 213 के तफसीर इब्न कसीर में ये मौजूद है। नाज़रीन, दुआ ज़रा गौर से सुन लीजिए। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न, यानी इसका तर्जुमा देखिए, ए अल्लाह, हमें हक़ को हक़ की सूरत में दिखा, वरज़ुक़ना इत्तिबाअ, और उसकी पैरवी करने की तौफीक भी दे। यानी जो हक़ और सच हमारे सामने भी आ जाए तो हम उसकी पैरवी करें, यानी उसके साथ हम उसको फॉलो भी करें। व अरिनल बातिला बातिलन, और बातिल को यानी झूठ को बातिल की सूरत में दिखा, यानी जो झूठ है वो हमें झूठ की सूरत में दिखा। वरज़ुक़ना इज्तिनाबा, और अगर झूठ की सूरत में है तो उससे हमें बचने की भी तौफीक अता फरमा। कितनी खूबसूरत बात है कि वो लोग जिनसे हम डील कर रहे हैं, किसी भी किस्म की, ख्वाह वो कोई कारोबारी डील है, किसी किस्म की कोई वादा, कोई लेन देन का मामला है, या बच्चों के रिश्ते करते वक्त है,
تو اللہ رب العزت اگر وہ لوگ حق ہیں تو وہ آپ کو سامنے حق کر دے۔ کتنی خوبصورت دعا ہے ناظرین۔ اسی طریقے سے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی قیام اللیل کے لیے یعنی تہجد کے لیے رات کو اٹھتے تو اٹھتے ہی اپنی نماز اس دعا سے شروع کرتے تھے۔ یہ دعا آپ کی اسکرین پہ آ رہی ہے، بڑے غور سے سن لیجئے۔ اس کا بھی اسی قسم کا مطلب ہے، یہ دعا کا اسکرین شاٹ بھی لے لیجئے، اس کا مطلب بھی سمجھ لیجئے۔ اے اللہ، جبرائیل اور میکائیل اور اسرافیل کے رب، آسمان اور زمین کے پیدا کرنے والے، غیب اور ظاہر کے جاننے والے، تو ہی اپنے بندوں کے درمیان جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں فیصلہ فرمائے گا۔ جن چیزوں میں اختلاف کیا گیا ہے ان میں اپنی مرضی سے حق کی طرف میری رہنمائی کر۔ بے شک تو جسے چاہتا ہے اسے سیدھی راہ کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ ناظرین کس قدر خوبصورت دعا ہے۔ یہ جو دو دعائیں میں نے آپ کی خدمت میں یہ سامنے پیش کی ہیں، ناظرین بڑے خوش قسمت لوگ ہیں جو ان دعاؤں پہ عمل بھی کریں۔ یہ لوگ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اگر یہ دعا پڑھ لیا کریں، یقین کریں کہ یہ لوگ کبھی بھی دھوکہ نہیں کھائیں گے۔ ناظرین جو بندہ اللہ سے جو چیز مانگتا ہے وہ اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے، خواہ وہ ہدایت ہے، خواہ وہ دولت ہے، خواہ وہ کچھ بھی ہے۔ اب کس وقت کب عطا کرنا ہے یہ میرے رب کی حکمتیں ہوتی ہیں۔ تو ناظرین آپ بھی ان دعاؤں کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ یہ وظیفہ نہیں ہے، لیکن یہ سمجھ لیجئے کہ چھپے ہوئے کمرے میں، بند کمرے میں چھپے ہوئے لوگوں کے اصلی ان کے جو کارنامے ہیں، جو اصلی ان کی شخصیت ہے، اس کو کھولنے کی یہ چابی ہے۔ کیونکہ جو انسان یہ دعائیں پڑھ لیتا ہے اللہ رب العزت اس کے سامنے صرف حق کو لے کر آتا ہے، اور جب حق اس کے سامنے آتا ہے تو وہ کبھی بھی دھوکہ نہیں کھاتا، کیونکہ حق اور سچ ہوتے ہی یعنی کہ حق ہیں۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب فتح مکہ کے وقت کیا ارشاد فرمایا تھا کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا۔ بے شک باطل مٹنے کے لیے ہی ہوتا ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کسی دوسرے کو بیوقوف بنا سکتے ہیں اپنے جھوٹ کے ساتھ، فریب کے ساتھ، دھوکے کے ساتھ، چکنی چپڑی باتوں کے ساتھ، میٹھی میٹھی باتوں کے ساتھ۔ لیکن ناظرین وہ کب تک جھوٹ بولتے ہیں؟ حق سامنے آ ہی جاتا ہے، ان کے چہرے بھی سامنے آ جاتے ہیں، لیکن بعض دفعہ اس وقت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ ہم نے بہت سارے دیکھا کہ گھرانوں میں شادی کرنے کے بعد طلاق اس وجہ سے ہوگی کہ وہ لوگوں کو پہچان ہی نہیں پائے تھے، وہ ایک دوسرے کو جانتے ہی نہیں تھے۔ کاروباری جو ڈیل ہوتے ہیں، جو کاروباری معاملات ہوتے ہیں، الحاق ہوتے ہیں آپس میں، وہ بھی ختم ہوئے، اور وہ بھی تھانوں میں، کچہریوں میں ختم ہوئے۔ کیوں؟ کہ اعتبار کیا تھا دوسری پارٹی پر اور اگلے لوگوں نے دھوکہ دے دیا، پیسہ مار لیا، یا جھوٹ کی بنیاد پر کوئی غضب کر لیا۔ تو یہ دعائیں اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ کوئی بھی کاروباری ڈیل کرتے وقت، کوئی بھی معاملہ طے کرتے وقت، رشتہ طے کرتے وقت ان دونوں دعاؤں سے کام لیں، اور انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ کوئی بھی آپ زندگی کا فیصلہ کر رہے ہوں، حتیٰ کہ آپ کوئی چیز ہی خرید رہے ہوں، ان دعاؤں سے کام لیں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو ناکام نہیں ہونے دے گا، اس لیے کہ یہ دونوں دعائیں بھی حق اور سچ ہی ہیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ آپ سب لوگوں کو ہمیشہ حق اور سچ کے ساتھ ڈیل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔